मैं हूं कलीम उल्लाह। आज हम बात करेंगे ऐसे लोगों के बारे में जो तुर्की में बिजनेस करना चाहते हैं, पूछते हैं कि इन्वेस्टमेंट कितनी होनी चाहिए, इसका तरीका कार क्या है, कंपनी कैसे रजिस्टर्ड करवाएं। हमारे साथ हैं अली साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम कलीमुल्लाह। मैं ठीक हूँ, आपका क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह सर, मैं ठीक हूँ सर। हमारे बहुत से भाई हमसे ये सवाल पूछते हैं कि वो तुर्की में बिजनेस करना चाहते हैं, लेकिन इन्वेस्टमेंट कितनी चाहिए, तरीका कार क्या है, इसके बारे में डिटेल से बताएं। जी कलीमुल्लाह, ये वाकई बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल है। बिल्कुल सर। आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आप सवाल पूछते रहते हैं और कलीमुल्लाह को इसी तरह टॉपिक्स मिलते रहते हैं। बहुत से लोग ये पूछते हैं कि मैं टर्की में बिज़नेस करना चाहता हूँ, मुझे कम से कम कितनी इन्वेस्टमेंट चाहिए। बात ये है कि अगर तो आप बिज़नेस रेजिडेंस लेना चाहते हैं तो बिज़नेस रेजिडेंस के लिए आपको 1 लाख टर्किश लीरा वाली कंपनी रजिस्टर करवाना होगी। 5 लोकल वर्कर रखना होंगे। एक आपका ऑफिस होना चाहिए। प्रॉपर टैक्स देना होगा। तो इस सारे सेटअप के लिए वो जो आपने 1 साल के लिए जगह किराए पे लेनी है जहाँ पे आपका ऑफिस होगा, और कम से कम 1 साल के लिए वर्कर्स का टैक्स पे करना है, और इसी तरह से 5 वर्कर रखने हैं, और 1 लाख टर्किश लीरा वाली कंपनी रजिस्टर करवा के उसका 25% बैंक में पेड अप कैपिटल होना चाहिए। ये सारी चीज़ें जब आप करते हैं तो पूरा सेटअप बनाने के लिए जिस पे आपको बिज़नेस रेजिडेंस मिल सके, कम से कम $10,000 आपका ख़र्चा हो जाएगा। मैंने कहा आपका ख़र्चा हो जाएगा, यानी कंसल्टेंट को आप कुछ भी ना दें तो ये आपका ख़र्चा है जो हो जाना है। तो एक तो तरीका ये है कि आप बिज़नेस रेजिडेंस लेते हैं, और दूसरा तरीका ये है कि आप विज़िट वीज़े पर आते हैं टर्की में, और आकर टूरिस्टिक रेजिडेंस कार्ड जिसे टीआरसी बोला जाता है वो आप ले लेते हैं। वो $300-400 में वो प्रोसेस हो जाता है। और उस दौरान आप जो है, बहुत से लोग टर्की में, आप कह सकते हैं कि 98% जो लोग हैं वो इसी टूरिस्टिक रेजिडेंस कार्ड पर ही बिजनेस कर रहे हैं। तो वो क्या करते हैं कि पहले 5-6 महीने जो है वो बिजनेस इस पे करते रहते हैं। इस दौरान कंपनी रजिस्टर्ड करवा लेते हैं जो 25,000 टर्किश लीरे वाली, और एक वर्कर हायर कर लेते हैं, और एक वर्कर रखकर और कंपनी रजिस्टर्ड करवा कर उनका खर्चा तकरीबन $1,000-1,200 आता है। अब आप 4-5 या 6 महीने अपना बिजनेस करें। अगर आपको समझ आती है कि ये बिज़नेस प्रॉफिटेबल है और हम इसको आगे लेकर चलना चाहते हैं, तो अभी क्योंकि आपके पास सिर्फ 6 महीने आपका टाइम जो है ख़त्म हुआ होगा और मज़ीद 6 महीने टीआरसी के होंगे, तो आप फिर वो जो 25,000 वाली टर्किश कंपनी है उसको 1 लाख कैपिटल में कन्वर्ट कर लें, और उस पर आप अपना जो टूरिस्टिक रेजिडेंस कार्ड है उसको कन्वर्ट करवा लें बिज़नेस रेजिडेंस कार्ड में। तो ये सबसे बेटर ऑप्शन है ऐसे लोगों के लिए जिनके पास ज़्यादा पैसा नहीं है, वो कम पैसे से बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि 5-6 हज़ार या $7,000 से आप टूरिस्टिक रेजिडेंस कार्ड लेकर, यानी टीआरसी लेकर, उस पर कंपनी रजिस्टर्ड करवा के अपना बिज़नेस शुरू कर सकते हैं। जब आपको समझ आए कि मेरा बिज़नेस अब प्रोग्रेसिव है, अब मुझे फ़ायदा हो रहा है और ये काम चल रहा है, तो उसके बाद आप उसको बिज़नेस रेजिडेंस में कन्वर्ट करने के लिए कंपनी का जो पेड अप कैपिटल है 25,000 से 1 लाख में उसे कन्वर्ट करवाएं, और अपना टीआरसी बिज़नेस रेजिडेंस में कन्वर्ट करवा लें, यानी टूरिस्टिक से बिज़नेस में। और उसके बाद आप अपनी फैमिली को और अपने डिपेंडेंट्स जो हैं उनको अपने साथ भी रख सकते हैं। और जब आप बिज़नेस रेजिडेंस कार्ड पे रह रहे होते हैं तो 5 साल के बाद आपको पासपोर्ट भी मिल सकता है। लेकिन बिज़नेस रेजिडेंस के लिए आपको 5 वर्कर चाहिए होंगे, और आपको एक बिज़नेस सेटअप शो करवाना होगा, जो दुकान है, दफ्तर है, या जो भी आपका सेल पॉइंट है, होलसेल या रिटेल या जो भी। तो इसलिए हम ये कहते हैं कि अगर तो आपके पास कैपिटल है, यानी 25-30 हज़ार डॉलर है, तो आप डायरेक्ट कंपनी रजिस्टर्ड करवा कर बिज़नेस रेजिडेंस ले लें। अगर आपके पास इतना पैसा नहीं है और आप शुरू में कम पैसे से स्टार्ट लेकर अपनी मेहनत से आगे बढ़ना चाहते हैं, तो आपके पास 5-6 हज़ार डॉलर है या $7,000 है,
تو ایسی صورت میں آپ ٹورسٹک ریزیڈنس لے کر اس پہ کمپنی رجسٹرڈ کروائیں، ایک ورکر رکھیں، کام شروع کریں، اور پھر اس دوران زبان بھی سیکھتے رہیں اور بزنس کو بھی بڑھاتے رہیں۔ اگر آپ کا بزنس پروڈکٹیو ہو، منافع دے رہا ہو، تو اس کو بعد میں بزنس ریزیڈنس میں کنورٹ کروا لیں، یہ زیادہ اچھا طریقہ ہے۔ تو یہ دو طریقے ہیں، کم پیسے والا اور زیادہ پیسے والا۔ $7,000 اور $10,000 سے $12,000 یہ سٹارٹ اپ کا ہے، لیکن 20 سے 25 اس میں لگ جاتا ہے۔ تو 7 میں ایک ہوا اور ایک $20,000 میں ہوا۔ اس کے علاوہ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ رسک فری کام کرنا چاہتے ہیں تو میں یہ سجیسٹ کرتا ہوں کہ ایک تیسری آپشن یہ ہوتی ہے کہ آپ پراپرٹی خرید لیں 20 یا $25,000 کی، اور اس پہ پراپرٹی ریزیڈنس لے لیں۔ تو مین پرپز آپ کا ریزیڈنس ہو جائے گا، تو اس پہ آپ سول پروپرائٹر بھی رجسٹر کروا سکتے ہیں اور پرائیویٹ لمیٹڈ بھی رجسٹر کروا سکتے ہیں۔ سول پروپرائٹر فری آف کاسٹ رجسٹرڈ ہو جاتا ہے، اور جو پرائیویٹ لمیٹڈ ہے اس کے لیے زیادہ زیادہ آپ کا $300 سے $500 خرچہ ہوگا۔ تو آپ اس پہ بھی بزنس کر سکتے ہیں۔ وہ رسک فری اس لیے کہ اس پہ 5 ورکر نہیں آپ کو رکھنے پڑیں گے، آپ کو دفتر جو ہے 1 سال کے لیے شو نہیں کرنا پڑے گا، آپ اپنے گھر کو بھی جو ہے ایز اے پرماننٹ ایڈریس شو کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ پراپرٹی ریزیڈنس لیتے ہیں تو اس میں آپ کے لاس کے چانسز منیمم ہو جاتے ہیں۔ تو یہ آپ ایسے بھی کر سکتے ہیں کہ آپ شروع جب کریں تو ٹورسٹک ریزیڈنس سے کر لیں، اور بعد میں تھوڑا سا جب آپ کا بزنس چلے تو آپ گھر خرید لیں، گھر پہ پراپرٹی ریزیڈنس لے لیں، اور اس کے بعد آپ بزنس بھی ساتھ رجسٹر کروا لیں۔ تو یہ سٹیپ وائز آپ اس طرح سے کر سکتے ہیں، یہ زیادہ آئیڈیل صورتحال ہے میرے خیال میں۔ میں نے کوشش کی آپ کو سمجھانے کی، اگر سمجھ آ گئی ہے، پھر بھی کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ جی سر، ماشاءاللہ بہت شکریہ سر آپ کا۔ سر جیسا کہ آپ نے ٹورسٹک ریزیڈنس کا ایک آپشن بتایا ہمارے بھائیوں کے لیے، تو کیا اس کو ہم لانگ ٹرم کے لیے لے کے نہیں چل سکتے کہ چینج ہی نہ کریں بزنس ریزیڈنس میں؟ دیکھیں، جو پہلے تھا، پہلے ہر سال جو ٹورسٹک ریزیڈنس رینیو ہو جاتا تھا، جی سر۔ لیکن اب 2021 میں قانون بن گیا کہ 1 سال جن کو ملا ہے ٹورسٹک ریزیڈنس، وہ نیکسٹ ٹائم کچھ کنٹریز کے لیے، پاکستان، انڈیا، افغانستان اور کچھ کنٹریز کے لیے انہوں نے کہا یہ دوبارہ رینیو نہیں ہوگا۔ ابھی ٹیمپریری طور پر رینیو کر رہے ہیں، کیونکہ کرونا کی وجہ سے یا بیماری کی وجہ سے آپ کہہ لیں کہ پرابلمز ہیں، وہ رینیو کر دیتے ہیں۔ جی سر۔ لیکن جیسے یہ امپلیمنٹ ہوا تو اس کے بعد یہ نہیں ہوگا۔ وہ قانون یہ ہے کہ 1 سال جب آپ کا ٹورسٹک ختم ہو جائے گا تو اس سے پہلے یا تو آپ کو اس کو پراپرٹی ریزیڈنس میں کنورٹ کروا سکتے ہیں، یا بزنس ریزیڈنس میں کنورٹ کروا سکتے ہیں، یا آپ ایز اے اسٹوڈنٹ رہ سکتے ہیں، یا پھر جاب ڈھونڈ کر اس کو ورک پرمٹ میں کنورٹ کروا سکتے ہیں۔ جی سر، بالکل یعنی ٹھیک کہ ہوگا۔ آپ کو دوبارہ ٹورسٹک ریزیڈنس نہیں ملے گا۔ یہ تو ابھی بیماری کی وجہ سے جو ہے وہ تھوڑا سا سختی کم کی ہوئی ہے، ورنہ یہ ہوگا کہ آپ کا جیسے ٹورسٹک ریزیڈنس ختم ہوگا، اگر آپ نے اسے چینج نہیں کروایا تو آپ کو دوبارہ ٹورسٹک ریزیڈنس نہیں ملے گا، آپ کو ڈیپورٹ کر دیا جائے گا۔ جی سر، بالکل ٹھیک ہو گیا، ماشاءاللہ بہت شکریہ سر آپ کا۔ ویلکم۔ آپ لوگوں سے میں یہی کہوں گا کہ ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ مزید معلومات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔